बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वो रब आज़माता है तुम्हें तुम्हारे दिल की करीब चीज़ों से। वो फरमाता है ये नाउमीदी के वस्वे से तुम्हें तबाह कर देंगे। मैंने ना तुम्हें तन्हा छोड़ा है और ना मैं तुमसे बेजार हूँ। मेरे अल्लाह ने मेरा उस वक़्त साथ दिया जब चारों तरफ मुझे अपनी हार नज़र आ रही थी। और एक दिन तुम्हें ये खुशखबरी दी जाएगी कि जिसे तुम अपनी दुआओं में मांगा करते थे उसे तुम्हारे हमसफ़र के तौर पर चुन लिया गया है। तहज्जुद के सजदों में तुम्हारा रोना ज़ाया नहीं जाएगा। इंशाअल्लाह वो सब कुछ मिलेगा जो तुम चाहते हो, बस तुम अपने प्यारे अल्लाह पर यकीन रखो। फिर आजमाइश के दौरान अक्सर अल्लाह उस चीज़ को तुमसे दूर करके भी आजमाता है ताकि तुम तड़प उठो और उसे पाने के लिए अपने रब के करीब हो जाओ। और वो तुमने नहीं सुना, जो रब के करीब होते हैं उनके अच्छे नसीब होते हैं। अल्लाह तुम्हारी दुआओं को कबूलियत के ऐसे रंग अता करेगा कि तुम्हारे सब्र में गिरे हर आंसू का हकदार अदा हो जाएगा। अल्लाह से इश्क में एक वक्त वो भी आता है, दुआ तो बहुत दूर की बात है, इंसान तो सिर्फ सोचता है और अल्लाह नवाज देता है। इस ख्वाहिश की तड़प में वो तुम्हें तहज्जुद तक लाया है, उस ख्वाहिश को मुकम्मल भी वही करेगा। एक दिन तुम्हारे पास वो सब होगा जिसे पाने की उम्मीद में तुम इतनी दुआएं करते हो, रातों को उठते हो। अल्लाह तुम्हें वो सब कुछ देगा जिसकी तुम तमन्ना करते हो। तुम्हारा इंतज़ार ज़ाया नहीं जाएगा। अल्लाह दूर कर देगा वो गम भी जिनकी शिद्दत का अंदाज़ा पूरी दुनिया में सिर्फ आपके अपने दिल को है। ये वक्त मुश्किल होगा, पर यकीन करें इस आजमाइश से आपको अल्लाह की मोहब्बत मिल जाएगी। दुआ में यकीन। अल्लाह पर यकीन रख कर दुआ करने से लोग परेशान रह जाते हैं। ऐसे रास्ते बनते हैं कि अक्ल हैरान रह जाती है। जो कहानी तहज्जुद तक पहुंच जाती है फिर वो कभी अधूरी नहीं रहती। चाहत से नसीब तक का जो फासला है वो बस एक दुआ है। तहज्जुद में बहने वाला हर आंसू अल्लाह से कुन कहने की सिफारिश करता है। तहज्जुद पढ़ा करो, कोई मिले ना मिले अल्लाह मिल जाता है, और जब अल्लाह मिल जाता है तो सब मिल जाता है। अल्लाह फरमाता है ये सख्ती बस कुछ वक़्त की बात है, तुम इस पर सब्र कर लो, मैं सब्र करने वालों को पसंद करता हूँ। बस तुम हिम्मत ना हारना, खुद को अकेला ना समझना, अल्लाह तुम्हारे साथ है। वो तुम्हारी ज़िंदगी से सारे गम, मुश्किलें, तकलीफ़ें ऐसे निकाल देगा कि तुम हैरान रह जाओगे। सुनो, ये मत सोचो कि तुम्हारी दुआएं नहीं सुनी जा रही या कभी कबूल नहीं होंगी, बल्कि जान लो तुम्हारी दुआएं तो अर्श पर जा पहुंची हैं। उसके तो बस एक कुन की बात है, जब तुम्हारे हक में बेहतर होगा तो उसने कुन कहना है और फायाकुन के मौजज़े हो जाने हैं। अल्लाह शादी के बाद हर लड़की को अपने घर का सुख नसीब करे, कभी किसी और की मुहताजी ना आए। ऐसा घर हो जिसमें वो सर उठाकर जी सके, ना कि सर झुका के। मर्द औरतों को तोड़ना और उन्हें रुलाना छोड़ देंगे जिस दिन वो ये बात समझ सकेंगे कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, औरतों के मामले में अल्लाह से डरो। हज़रत अली ने फरमाया कि जब कोई औरत तुम्हारे सामने रो पड़े तो तुम्हारी मर्दानगी का तकाजा ये है कि तुम उस बात को वहीं ख़त्म कर दो। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बीवी की खातरदारी और खिदमत करना सदका है। बीवी अपने शोहर से उस वक़्त तक लड़ती या ज़िद करती है जब तक उससे प्यार की उम्मीद होती है। जब वो उम्मीद ख़त्म हो जाती है तो वो लड़ना और ज़िद करना बंद कर देती है। बीवी की खुशियों और ख्वाहिशों का ख्याल रखना शोहर की ज़िम्मेदारी है, क्योंकि वो आपके अलावा किसी को नहीं कह सकती। शोहर का प्यार, वक़्त और तवज्जो ही बीवी के लिए सबसे बेहतरीन तोहफ़ा है। बीवी से मोहब्बत करना ऐब वाली या शर्माने वाली बात नहीं। शोहर अपने घर वालों के सामने अपनी बीवी से मोहब्बत भरी गपशप करने या प्यार वाला नाम लेकर पुकारने से हरगिज़ न हिचकिचाएं, क्योंकि बीवी से हंसी मजाक या प्यार वाला नाम लेकर बुलाना सुन्नत है, और इस तरह सब के सामने इज्जत देने से बीवी को अपने शोहर से मोहब्बत नहीं
بلکہ عشق ہو جاتا ہے۔ عورت کبھی سمجھ نہیں سکتی، مرد تو اپنی پسندیدہ عورت کو چھونے والی ہواؤں کا بھی دشمن ہوتا ہے۔ مرد کو بنانے کے لیے مٹی فرشتوں کے ذریعے اللہ نے زمین سے منگوائی، لیکن عورت کے لیے مٹی نہیں منگوائی، اس کو مرد کی ہی ٹیڑھی پسلی سے بنایا، اور جس مرد کی پسلی سے وہ بنی ہے وہی اس کا محرم بنتا ہے، وہ اسی کے نکاح میں جاتی ہے کیونکہ وہ اس مرد کے وجود کا حصہ ہوتی ہے۔ جب شوہر اپنی روٹھی بیوی کو پیار سے مناتا ہے تو اللہ پاک کو اس کی یہ ادا بہت پسند آتی ہے۔ بیوی کی خوشیوں اور خواہشوں کا خیال رکھنا شوہر کی ذمہ داری ہے، کیونکہ وہ آپ کے علاوہ کسی سے نہیں کہہ سکتی۔ شوہر کا پیار، توجہ، وقت ہی بیوی کے لیے سب سے بہترین تحفہ ہے۔ بیٹی جب پسند کی شادی کا کہے تو اسے بے حیا اور برا نہ کہو۔ پسند کی شادی بیٹیوں کا حق ہے اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت بھی۔ پاک محبت، جب آپ آپس میں ایک دوسرے کے لیے دعا کرتے ہیں تو وہ پاک محبت ہوتی ہے۔ محبت سے محبت نہ کرو جب تک محبت آپ سے محبت نہ کرے۔ جب محبت آپ سے محبت کرے تو محبت سے اتنی محبت کرو کہ محبت کسی اور سے محبت نہ کرے۔ محبت کر کے کسی کو چھوڑنا یہ ایک گھٹیا ترین عمل ہے۔ محبت کرنا گناہ نہیں ہے، کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو اللہ کبھی نہ کہتا جس سے محبت کرتے ہو اس سے نکاح بھی کرو۔ محبت یا تو ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، درمیان کا کوئی راستہ نہیں ہوتا۔ اس میں اگر محبت کرتے ہو تو اسے نکاح تک پہنچاؤ۔ کچھ لوگ اپنی محبتوں کا مان رکھ کے اسے حلال تک لے جاتے ہیں، اور کچھ کم ظرف لوگ ذرا سی آزمائش پر اپنی محبت کو بیچ راستے میں لاوارث چھوڑ دیتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے لیے محبت حرام ہے۔ جب محبت ہوتی ہے نا تو یہ نہیں کہا جاتا اللہ اگر وہ میرے حق میں بہتر ہے تو مجھے اس سے نواز دے، نہیں، بلکہ کہا جاتا ہے اللہ اگر وہ میرے حق میں بہتر نہیں بھی ہے تو اسے میرے حق میں بہتر لکھ، مجھے وہی چاہیے۔ پھر ایسی محبت کرنے والوں کو میں نے نمازوں میں روتے ہوئے بھی دیکھا ہے، اور ایسی محبتیں ہی سچی محبتیں ہوتی ہیں۔ یہ وقت گزاری کو محبت نہیں کہتے، خوش رہیں اور محبتیں پھیلائیں۔ اصل عورت مرد کی محبت کا معیار اس کی غیرت کو بناتی ہے، دولت کو نہیں۔ وہ اس میں اپنا محافظ ڈھونڈتی ہے، جبکہ اصل مرد عورت کی محبت کو اس کی حیا اور سیرت کی کسوٹی پر پرکھتا ہے۔ صرف خوبصورتی اس کے لیے کافی نہیں ہوتی، وہ اس عورت میں اپنی آنے والی اولاد، اپنی بیٹیوں کا عکس دیکھتا ہے، اور ایسی عورت کو پانے کی خاطر وہ اپنی انا، اپنی دولت سب داؤ پر لگانے پر تیار ہو جاتا ہے۔ مگر ایسے لوگ اتنی آسانی سے تو نہیں مل جاتے نا، ان کو کھوجنا پڑتا ہے، خود کو ان کے قابل بنانا پڑتا ہے۔ اللہ نے عورت کو مرد کی پیشانی سے نہیں بنایا کہ وہ مرد پر حکومت کرے، اور نہ ہی اس کے پاؤں سے بنایا کہ وہ اس کی غلامی کرے، بلکہ مرد کی پسلی سے بنایا تاکہ وہ اس کے دل کے قریب رہے۔ باپردہ عورت غیرت مند بائی، غیرت مند باپ اور غیرت مند شوہر کا فخر ہوتی ہے۔ خوش قسمت ہوتے ہیں وہ مرد جن کے کردار کی خوشبو پا کر خود عورت اظہار محبت کرے۔ کمزور سے کمزور عورت بھی طاقتور ہو جاتی ہے جب اسے عزت دینے والے مرد کا ساتھ مل جاتا ہے۔ صرف رب کی ذات ایسی ہے جو معافی مانگنے پہ یہ نہیں پوچھتا کہ غلطی کیوں کی تھی۔ اپنے پہ گزرے تو درد، دوسرے پہ گزرے تو ڈرامہ، وار زمانہ۔ اپنے رب پر بھروسہ رکھو، وہ تمہاری من پسند چیز تم تک لائے گا مقررہ وقت پر، اور تم حیران رہ جاؤ گے انشاءاللہ۔ ایک بزرگ سے کسی نے پوچھا پسند اور محبت میں کیا فرق ہے؟ بزرگ نے جواب دیا آپ ایک پھول دیکھتے ہو اور اسے توڑ کر اپنے پاس رکھ لیتے ہو، یہ پسند ہے، اور اگر آپ اس پھول کو روزانہ پانی دیتے ہو اور اس کا خیال رکھتے ہو تو یہ محبت ہے۔ سورۃ یوسف مثال ہے، وہ آزماتا ہی اسی چیز سے ہے جو تمہیں بے حد پیاری ہوتی ہے، تاکہ اس چیز کے ملنے کی تڑپ تمہیں اللہ سے ملوا دے۔ ہر نیا منٹ شروع ہو کر یہ اعلان کرتا ہے جو شخص بھلائی کرنے کی قدرت رکھتا ہے تو کر لے، اس لیے میں دوبارہ لوٹ کر آنے والا نہیں ہوں۔ دو قومی نظریے، بیٹی اگر بیمار ہو جائے تو دکھ لگتا ہے، بہو اگر بیمار ہو جائے تو بہانہ لگتا ہے۔
सुनो, खुदा करे तुम्हारा निकाह तुम्हारी मोहब्बत से हो, जिसके लिए तुम रोते हो, जिसके लिए तुम दुआएं मांगते हो। अगर वो तुम्हारे नसीब में बेहतर है तो अल्लाह उसे तुम्हारे निकाह में ले आए। खामोश लहजों को ये मत समझें कि अंदर से खाली हैं, इनमें बातों की गहराई समंदर से कहीं ज़्यादा होती है। बस ये ज़ब्त के आदी हो जाते हैं। अरबी की एक खूबसूरत कहावत है, आप जब चाहें दूर तो जा सकते हो, लेकिन जब चाहो करीब नहीं आ सकते। अपनी खुशियाँ और अपने गम अपने तक महदूद रखें, क्योंकि लोग खुशियों को नज़र लगा देते हैं और दुखों में मज़ीद दुख देते हैं। रास्तों पर निशानियाँ वही लोग छोड़ते हैं जिन्हें पीछे रह जाने वालों से मिलने की ख्वाहिश हो। नाज़रीन, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। शुक्रिया। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं उन लोगों से मेरी दिल से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अच्छे अच्छे कमेंट में अपनी अच्छी अच्छी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।